अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हसद क्या है? हसद जो है वो जायज़ नहीं है। एक होता है रश्क और एक होता है हसद। रश्क जो है दो शख्सों के सिवा किसी पर जायज़ नहीं है। जैसे कि अगर किसी को अल्लाह ने कुरान मजीद की नेमत से नवाजा हो और वो दिन रात उसमें मशगूल रहता हो, पहला शख्स वो जिस पर हम रश्क कर सकते हैं। दूसरा शख्स वो होता है जिसको अल्लाह ताला ने बहुत सारा माल दौलत से नवाजा हो और वो दिन रात अल्लाह की राह में क्या करता हो, खर्च करता हो। तो ये इन दोनों शख्सों के अलावा किसी पर भी रश्क जायज़ नहीं। तो यानी कि पहली बात तो ये कि हसद करना तो बिल्कुल जायज़ ही नहीं है। अगर हम किसी की कोई चीज़, कोई नेमत को देखें और ये दिल में ख़याल आ जाए कि उससे छिन जाने की तमन्ना करना, किसी की नेमत, किसी के चीज़ों को देखकर, किसी के बैंक बैलेंस, गाड़ियों को देखकर, घर को देखकर, ज़ेवरात को देखकर ये तमन्ना करना, किसी की खुशी को देखकर ये तमन्ना करना, उससे छिन जाने की ये मुतमन्ना होना, ये क्या है? ये हसद है। तो हसद तो जायज़ ही नहीं है। तो इसलिए हमें चाहिए कि हमें अल्लाह ने जो नेमतें दी हैं उस पर हम अल्लाह का शुक्र अदा करें और किसी को देखकर जो है हासिद ना बने। कोई भी चीज़ किसी के अंदर अल्लाह ने जो खूबी दी है, कोई नेमतों से अल्लाह ने उनको नवाजा है, तो अल्लाह जानता है कि कौन सा चीज़ किसके लिए बेहतर है और अल्लाह ताला वही अता फ़रमाता है जिसके लिए जो चीज़ बेहतर होता है वो अता फ़रमाता है। और इसमें किसी को हसद करना, किसी से नफ़रत करना और किसी से छिन जाने की तमन्ना करना, एक मुसलमान ऐसा नहीं हो सकता। मुसलमान तो वो है कि जो अपने लिए पसंद करे वो दूसरों के लिए पसंद करे। मुसलमान तो वो होता है जब कोई किसी की नेमत को, मुसलमान वो होता है जो अपने लिए पसंद करे वो दूसरों के लिए पसंद करे। मुसलमान वो है जिसके हाथ, पैर और ज़ुबान से किसी को तकलीफ़ ना हो पहुँचे। ये अहादीस मुबारका है। तो मुसलमान के लिए जायज़ नहीं कि किसी को देखकर हसद करना, किसी को दुख देने के सबब बनना जिसकी वजह से उसको नुकसान हो। तो इंसान जब हसद करता है तो गोया कि वो दूसरे का नुकसान नहीं कर रहा होता बल्कि अपना ही नुकसान कर रहा होता है, अपना ही नुकसान कर रहा होता है। हासिद जो है ना, हसद और जो है ना अक्ल को खा जाती है। तो कोई भी किसी की नेमत को देखें तो ये सोचें कि ये अल्लाह ने उसको इतना दिया है तो उसको देखकर खुश होना चाहिए, ना कि हसद करें। जब आप खुश होंगे और ये अल्लाह से मांगे कि अल्लाह जो तूने उसको दिया है वो मुझे भी अता फरमा, तो जब अल्लाह का शुक्र, आप जिस नेमत, जो आसपास आपकी जो नेमतें आपको अल्लाह ने दी हैं उस पर आप शुक्र करें। और तो अल्लाह ताला जो कहते हैं ना, शुक्र करने वालों को अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा अता फरमाता है। तो जब कोई हमेशा शुक्र करता है तो अल्लाह ताला उसको बहुत नेमतों से नवाजता है। और दुनिया जो है हर तमन्ना, हर ख्वाहिश पूरी करने की जगह नहीं है। ये सिर्फ ज़रूरतों को पूरा करने की जगह है और यहाँ सिर्फ ज़रूरतें पूरे करने की तमन्ना करनी चाहिए, ना कि हर ख्वाहिश पूरी हो जाए आपकी। आप दुआ करें, अल्लाह से मांगे, अल्लाह से दुनिया से ज़्यादा आखिरत मांगे। जो असल ज़िंदगी है, जो हमें वहाँ पर हमेशा हमेशा रहना है, वहाँ आपको हर वो नेमत मिलेगी जो आप दुनिया में तमन्ना करते हैं और जो इंसान चाहता है। तो ये नहीं कि अल्लाह ताला दुनिया में कुछ देता ही नहीं। जब इंसान शुक्र करता है तो अल्लाह ताला से जब मांगता है तो अल्लाह ताला जो बेहतर होता है उसके हक़ में उसे अता कर देता है। अगर जो चीज़ उससे दुनिया में नहीं मिल रही होती तो अल्लाह ताला उसको आखिरत में उससे बेहतरीन नेअमल बदल अता फरमाता है। जो हमने कभी गुमान नहीं किया, जो हमने कभी सोचा नहीं, वो चीज़ें अल्लाह अता फरमा देता है। तो किसी को देखकर हसद करना, किसी की नेमतों के छिन जाने की मुतमन्ना होना, ये सब बिल्कुल गलत बात है और बिल्कुल जायज़ नहीं है। तो कुछ भी किसी की नेमतों को देखे तो खुश हो। एक मुसलमान को दूसरे मुसलमान पर खुश होना चाहिए, देखकर खुश होना चाहिए और किसी से नफ़रत नहीं करना चाहिए, किसी से हसद नहीं करना चाहिए जो इंसान को ख़ुद ही बर्बादी का सबब बने। तो हर चीज़ में अल्लाह ताला की मसलहत होती है।
وہ ہم بہت ساری چیزیں اللہ سے مانگ رہے ہوتے ہیں اور ہمیں وہ چیزیں اس وقت نہیں ملتی ہے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس سے بہترین دینے کا وعدہ اچھا سوچا ہو ہمارے لیے کچھ، تو یہ ضروری نہیں کہ آپ کو دنیا میں ہر وہ چیزیں مل جائیں جس کی آپ متمنا ہو، اور بہت ساری چیزیں آپ کو اللہ تعالیٰ عطا فرما دیتا ہے، اور اس کے بدلے میں آپ دعا مانگنا کبھی نہ چھوڑیں، ہر چیز اللہ سے مانگے، دنیا کی بھی چیزیں اور آخرت کی بھی چیزیں، ہر چیز اللہ سے مانگے، کیونکہ دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی، کبھی دعائیں رد نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ یا تو پھر آپ جو مانگ رہے ہوتے ہیں اس سے کوئی مصیبتیں ٹل جاتی ہیں جو آپ سوچ بھی نہیں سکتی، یا اس سے بڑا کوئی مصیبت آنے والا ہوتا ہے، وہ چیزیں آپ کی زندگی سے ختم ہو جاتی ہیں، اور اس دعاؤں کی بدولت ہوتی ہے۔ کبھی آپ کو کوئی نقصان ہونے والا ہوتا ہے، اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اس ٹال دیا جاتا ہے، یا پھر اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں نہیں دے کر آخرت میں اس سے بہترین بدلہ عطا فرماتا ہے۔ تو اللہ سے مانگے، دنیا کی بھلائی بھی مانگے، آخرت کی بھلائی بھی مانگے، لیکن جو چیزیں آپ کو مل رہی ہیں اس پر اللہ کا شکر ادا کرے، اور جو چیزیں نہیں مل رہی ہے اس سے دل برداشتہ نہ ہو، بالکل متفکر نہ ہو کہ یہ چیزیں ہم نے اللہ سے مانگی اور اللہ نے ہمیں دی ہی نہیں۔ ایسا نہیں ہوتا، بلکہ ہر دعا ہر انسان سے اللہ تعالیٰ بہت محبت کرتے ہیں، ہر انسان سے اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اور ہر وہ چیز اللہ تعالیٰ ضرور دیتے ہیں، اور یعنی کہ دعا سب کی اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، لیکن اللہ تعالیٰ سے امید رکھنا چاہیے، اللہ سے توکل رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن مجید میں لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو۔ تو اللہ کی رحمت سے ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے، ہمیشہ اللہ کا ناشکری جو ہے کفر سے ملا دیتی ہے، تو ہم سب کی یہی عادت بنی ہوئی کہ ہم ناشکری کرتے ہیں اور ہم نا امید ہو جاتے ہیں جو چیز نہیں ملتی ہے ہمیں۔ تو ہمیں اللہ سے ہمیشہ توکل رکھنا چاہیے، اللہ سے ہمیشہ بھروسہ رکھنا چاہیے۔ جو جتنا کامل بھروسے والا ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو اتنا ہی بلندی تک پہنچائے گا۔ تو اللہ پہ بھروسہ رکھنا چاہیے، اللہ سے امید رکھنا چاہیے، اچھی امید رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو میرا بندہ جیسے میرے ساتھ گمان رکھتا ہے میں ویسے ہی اس کے ساتھ معاملہ فرماتا ہوں۔ تو اس لیے ہمیں اچھا گمان رکھیں اور اللہ کے لیے اچھا سوچیں، اور نگیٹو خیالوں کو ذہن سے نکالنے کی کوشش کریں، اور ہمیشہ پازیٹیو رہیں اور اللہ سے اچھی امید رکھیں۔ اور اس لیے ہمیں ضروری نہیں کہ ہم کسی سے حسد کریں اور کسی سے کی نعمتوں کو چھن جانے کی متمنا ہو، تو یہ ساری چیزیں غلط ہے، اور جو چیز جس کے لیے بہتر ہوتا ہے اللہ تعالیٰ وہی عطا فرماتا ہے، اور اللہ جانتا ہے، غیب کی باتوں کو جانتا ہے، کل کیا ہونے والا ہے وہ ساری چیزوں کو اللہ باخبر ہے۔ کوئی بھی انسان کل کیا ہوگا، کیا ہونے والا ہے ہماری مستقبل میں وہ نہیں جانتا ہے، وہ اللہ جانتا ہے، اور کیا کس انسان کے لیے بہت زیادہ دولت، بہت زیادہ نعمت ہے اس کے لیے کیوں اللہ نے دی ہے، اس میں بھی ہر راز جو ہے پوشیدہ ہوتی ہے۔ کہ دنیا کی چیزیں، دنیا کی حرص، دنیا کی متمنا نہیں کرنا چاہیے، دنیا سے زیادہ ہمیں آخرت کے لیے سوچنا چاہیے، جو ہمارا اصل گھر ہے، جو آخرت میں ہمیں ہمیشہ رہنا ہے، اور اس کے لیے مانگنا چاہیے۔ اور آخرت جو ہے جب انسان جو ہے دیکھے گا اپنی خوشیوں کو تو وہ سوچے کہ کاش کہ میری دنیا میں کوئی بھی دعا قبول نہ ہوتی، وہ صبر کا بدلہ دیکھے گا۔ تو صبر سے کام لے اور شکر سے کام لے، اور ہر چیز میں اللہ کی شکر کرے، جو نعمتیں ہیں وہ اپنے ارد گرد دیکھیں، اور بہت زیادہ دوسروں پر نظر نہ رکھے، دوسروں کے زیورات، دوسروں کے بینک بیلنس، دوسروں کے گھروں پر بہت زیادہ نظر نہ رکھے، بلکہ یہ سوچے کہ جو اللہ نے ہمیں دی ہے وہ اللہ نے بہتر عطا فرما دیا ہے، اور اس پر اللہ کا شکر ادا کریں۔ اور جب آپ شکر کریں گے تو اللہ تعالیٰ نعمتوں میں اضافہ فرماتا ہے، اور آپ دعا ہمیشہ کریں، آپ اپنے دنیا کے لیے بھی دعا کریں اور آخرت کے لیے بھی دعا کریں، دعا جو ہے کبھی نہ چھوڑیں۔ جب آپ باقاعدگی سے دعا کرتے رہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں بہت ساری چیزیں عطا فرماتا ہے، اور دنیا کی بہت ساری خواہشات کو بھی اللہ پوری کرتا ہے، اور اس کے بدلے میں آخرت میں بہترین اجر عطا فرماتا ہے۔ یہ دنیا جو ہے ختم ہو جانے والی ہے، یہ امتحان کا گھر ہے، اس میں ہمیں تھوڑے وقتوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے، اور یہ جو ہے نا اس میں ہم چاہتے ہیں کہ ہم ہمیشہ خوش رہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں، کیونکہ یہ دنیا جو ہے تاریکیوں سے گھری ہوئی ہے، یہاں پر غم زیادہ ہے اور خوشیاں بہت کم ہیں، تاریکیوں سے گھری ہوئی ہے، اور بہت زیادہ آپ کو بہت کم جو ہے خوشیوں کو دیکھنا ملے گا، اور بہت زیادہ جو ہے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ آزمائشیں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں آزمائشیں کو سے گھیر رکھا ہے دنیا کا، یہ امتحان کا گھر ہے، اور رزلٹ کا دن جو ہے آخرت میں ملے گا اس کا نعم البدلہ۔ تو کبھی کبھی دنیا میں بھی اللہ عطا فرماتا ہے،
तो इसलिए हमें आफ़ियत वाली ज़िंदगी मांगनी चाहिए और अल्लाह से हमेशा अच्छी उम्मीद रखना चाहिए। अल्लाह ताला हम जो अल्फाज कह रहे हैं उस पर हम सबको अमल करने वाला बनाए। अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफ़ीक बख्शे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और आखिर में आप लोगों से ये गुजारिश करूँगी कि आप लोग मेरे लिए ख़ासकर रोज़ाना दुआ किया करें। जब आप लोगों की दुआओं की बड़ी ज़रूरत है। मैं ये नहीं कहती कि मैं बहुत ज़्यादा परफेक्ट हूँ, जो भी मैं वीडियोस बनाती हूँ, जो भी यानी कि दीन की बात, मेरा यही एक मकसद होता है कि आप लोगों तक ये बात पहुँचे और मुझे भी उसका सवाब मिले और आप लोग जो कर रहे हैं उसका सवाब मुझे भी मिले, आप लोगों को मिले। तो इसलिए आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग हमारे लिए हमें ख़ास कर दुआओं में याद रखें और आपकी दुआएँ इंशाअल्लाह रंग लाएगी इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।